मार्क माई वर्ड्स, ये मोहम्मद आमिर ने बाबर आजम के हवाले से कहा है और बड़ा दावा किया है मोहम्मद आमिर ने। उसके ऊपर बात करेंगे और ये एक खुशगवार सा एहसास भी हो रहा है। और उसके अलावा जो नंबर 3 पोजीशन है बाबर आजम का ओपनिंग करना, और नंबर 3 पोजीशन, ये वो चीज़ है जिसके ऊपर अभी तक बहस हो रही है। तो इसके साथ साथ एक्स्ट्रा स्पिनर की बात भी हो रही है। लेकिन यहाँ पर वन डाउन पोजीशन की बात पहले कर लेते हैं कि वन डाउन पोजीशन पर दर हकीकत कौन सा खिलाड़ी जो पाकिस्तान के मौजूदा स्क्वाड में शामिल है वो ज़्यादा बेस्ट है। देखिए, हम दो चीज़ें देखते हैं, एक तकनीक और दूसरा देखते हैं प्लेयर्स का साबका ट्रैक रिकॉर्ड। अब ये आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी चूंकि एशिया में हो रही है, ज़्यादातर मैचेस पाकिस्तान में हैं, और उसके साथ साथ यहाँ का जो पाकिस्तान के जो प्लेयर्स हैं उनका लिस्ट ए कैरियर खासा अहमियत का हामिल है। अगर आप इस कसौटी के ऊपर पाकिस्तान के मौजूदा जो तमाम कैंडिडेट हैं जो कि नंबर 3 पोजीशन पर बैटिंग करने के उम्मीदवार हैं, उनका हम अगर जायज़ा लें तो यहाँ पर जो सबसे बेहतरीन चॉइस दिखाई देती है वो उस्मान खान ही हैं। लेकिन उस्मान खान की ये खूबी भी है वो कि वो ओपनिंग भी करते हैं, वन डाउन पोजीशन पर भी खेलते हैं। अगर आप यहाँ पर देखें, उस्मान खान ने सिर्फ 12 लिस्ट ए मैचेस खेले हैं और उसमें एक डबल सेंचुरी स्कोर की है। मजमूई तौर पर 2 सेंचुरियां स्कोर की हैं, 4 फिफ्टियां, यानी कि 12 में से 6 इनिंग्स में उनका इनफरादी स्कोर 50 रन से ज़्यादा रहा। 75.66 उनकी एवरेज है जो कि बेहतरीन एवरेज में से एक है, और 117.61 उनका स्ट्राइक रेट है। इसके मुकाबले में बाबर आजम के गो के तजर्बा बहुत है, इसमें इंटरनेशनल मैचेस भी शामिल हैं। 54 उनकी एवरेज है, 86 उनका स्ट्राइक रेट है। कामरान गुलाम की 41 की एवरेज है, 87 का स्ट्राइक रेट है। सऊद शकील की 41 की एवरेज है और 85 का स्ट्राइक रेट है। तो ये लिस्ट ए के अदाद शुमार हैं जो हमें बता रहे हैं कि दर हकीकत उस्मान खान को टॉप ऑर्डर में मौका मिलना चाहिए। ये अलग बात है कि वो T20 फॉर्मेट में अगर कामयाब नहीं हुआ तो इसका ये मतलब भी नहीं है कि वो वनडे फॉर्मेट में भी कामयाब नहीं होगा। उसकी एक बड़ी मिसाल जो है आपके सामने साइम अयूब की सूरत में मौजूद है, जो कि T20 फॉर्मेट के एक नहीं, दो नहीं, 25 मैचेस में फेल होने के बाद, टेस्ट फॉर्मेट में बड़ी इनिंग्स खेलने में नाकामी के बाद जब उन्हें वनडे डेब्यू कराया गया तो अपने दूसरे ही मैच से उन्होंने क्लिक करना शुरू कर दिया था। तो ये चीज़ मेरे ख्याल में उस्मान खान के हवाले से भी है, और ख़ास तौर पर जब आप एशियन कंडीशंस में खेल रहे हों तो उस्मान खान आपका ट्रम्प कार्ड साबित हो सकता है। ये आप मेरी बात नोट कर लें। और ये जो रिकॉर्ड्स हैं, ये जो परफॉर्मेंस है, ये दर हकीकत होती है किसी प्लेयर को साबित करती है कि इस प्लेयर को कितना इसके अंदर टैलेंट है, इसको कितना मौका मिलना चाहिए। अगर एक प्लेयर आपके डोमेस्टिक सर्किट से इतना बड़ा परफॉर्म करके आता है और उसे आप सिर्फ बेंच पर बिठाए रहें, एक मैच खेलने का मौका ना दें, तो फिर मेरे ख्याल में ये ना सिर्फ उस खिलाड़ी के साथ बल्कि पाकिस्तान टीम के साथ भी ज्यादती है। या तो फिर आप यूं कहें कि आपका डोमेस्टिक लेवल इसका काबिल ही नहीं है कि वहाँ का जो परफॉर्मर है वो पाकिस्तान में इंटरनेशनल क्रिकेट खेलते हुए कामयाब हो सकता है। तो ये चीज़ें मेरे ख्याल में सोचना पड़ेंगी हमारी टीम मैनेजमेंट को, ख़ास तौर पर कोचेस को। और वैसे भी हमने कुछ ही अर्सा पहले ये नारा लगाया था कि हमारे जो डोमेस्टिक परफॉर्मर्स हैं सिर्फ उन्हीं को मौका मिलेगा लीग्स की कारकर्दगी की बुनियाद पर, ख़ास तौर पर गैर मुल्की लीग्स की कारकर्दगी की बुनियाद पर किसी को नहीं लिया जाएगा। लेकिन सब ने देखा, खुशदिल शाह, फ़हीम अशरफ इसी बांग्लादेश प्रीमियर लीग की कारकर्दगी की बुनियाद पर, एक गैर मुल्की लीग की कारकर्दगी की बुनियाद पर पाकिस्तान टीम में मुंतखब हुए। लेकिन बहरहाल मुझे लगता है कि उस्मान खान, जिसने बांग्लादेश प्रीमियर लीग में भी परफॉर्म किया हुआ है, पाकिस्तान की डोमेस्टिक क्रिकेट में भी परफॉर्म किया हुआ है, तो उससे मौका मिलना उसका हक है। हक देना चाहिए उसे, कम से कम कुछ मैचेस तो दें, उसे ट्राई तो करें। और ये मेरे ख्याल में सबसे बेस्ट चॉइस दिखाई देती है। अब आते हैं मोहम्मद आमिर की जानिब, जिनकी ये ट्वीट आज सामने आई है, डोंट वरी एवरीवन, भाई हर कोई परेशान ना हो, पाकिस्तान टीम एंड बाबर आजम विल परफॉर्म इन चैंपियंस ट्रॉफी इंशाल्लाह, मार्क माई वर्ड्स। ये कहना है मोहम्मद आमिर का। वो कहते हैं कि जो माजी करीब में उनका अजीब सा याराना रहा है, वो वाला याराना जिसे आप समझ ही गए होंगे।
لیکن اگر ایسے کھلاڑی کی جانب سے بابر اعظم کے لیے اس طرح کا اسٹیٹمنٹ سامنے آئے تو یہ خاصا خوشگوار احساس ہوتا ہے۔ اور موجودہ وقت میں ٹھیک ہے، ہم نے اپنی جو ٹیم کے اندر کوتاہیاں ہیں، غلطیاں ہیں، جو خامیاں ہیں، اس کے اوپر بات کرنا چاہیے، لیکن بے جا تنقید بھی نہیں کرنی چاہیے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ شاید محمد عامر کے جو الفاظ ہیں یہ انہوں نے دل سے کہے ہیں، اور یہ جو بابر اعظم کے فینز ہیں وہ بھی یہ سمجھتے ہیں۔ اس طرح اور پاکستان کے پلیئرز ہیں جن سے آپ ابھی فی الحال وہ ٹچ میں نہیں ہیں، لیکن ان سے امید بہرحال رکھنی چاہیے، کیونکہ ہمارے پاس بدقسمتی یہ ہے کہ بیک اپ میں بھی اگر آپ کے پاس جواب دینے کے لیے بیٹھیں تو بیک اپ میں کوئی نہیں ہے۔ اگر سفیان مقیم کی ہم بات کر رہے ہیں تو اس کا صرف ایک ون ڈے انٹرنیشنل میچ ہے، اس کی تمام تر کارکردگی صرف زمبابوے کے خلاف ہے وکٹوں کے لحاظ سے، اور اس کا لسٹ اے کیریئر بھی کوئی زیادہ متاثر کن نہیں ہے، بہت ہی کم میچز کھیلے ہوئے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر اسامہ میر کی بات کریں تو گزشتہ ورلڈ کپ 2023 میں سب نے دیکھا سب سے مہنگا بولر پاکستان کی جانب سے وہی تھا، اور اس کے علاوہ حالیہ پرفارمنس کے اوپر بھی ان کے سوالیہ نشان موجود ہے۔ شاداب خان کی بیٹنگ فارم بہتر رہی ہے، لیکن بولنگ فارم میں وہ بھی جدوجہد کر رہے ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ افغانستان کے خلاف وارم اپ میچ میں 3 وکٹیں حاصل کر لی ہیں۔ تو یہ سارے آپ کے پاس آپشنز ہیں جو مجھے لگتا ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ انہیں آزمایا نہیں گیا۔ ماضی قریب میں سارے کہہ رہے تھے شاداب خان کو نکالیں، سب کہہ رہے تھے اسامہ میر کو نکالیں، تو میرے خیال میں اگر ان دونوں کو ہٹا بھی دیں تو باقی جو کھلاڑی ہیں وہ پاکستان کی انٹرنیشنل کرکٹ میں بہت زیادہ تجربہ نہیں رکھتے، یا پاکستان کی ڈومیسٹک کرکٹ میں تو بہت کم تجربہ رکھتے ہیں۔ اسی وجہ سے کسی اور اسپنر کو شاید نہیں لایا گیا، اور ابرار احمد گو کہ ان کا تجربہ بھی زیادہ نہیں ہے، زیادہ ون ڈے میچز نہیں کھیلے ہوئے ہیں، لیکن ہمارے پاس زیادہ آپشنز نہیں تھے، تو پر یہ بات ہمیں ماننا پڑے گی۔ اور اس کے بعد ہمیں یہ بھی سوچنا پڑے گا کہ تنقید یا باقی چیزیں ہم بعد میں کر لیں گے، یہ ٹائم پاکستان ٹیم کو سپورٹ کرنے کا ہے۔ اگر ہم پاکستان ٹیم کو سپورٹ کریں گے تو پاکستان ٹیم کی حوصلہ افزائی ہوگی اور اچھا پرفارم کرنا شروع کریں گے۔ اور جہاں تک کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ٹیم بتر بتر ہے تو یہ کیسے جیت سکتی ہے، تو پاکستان نے ایسے کئی بار، یا جو 2 بار ورلڈ چیمپئن بنی ہے، دونوں بار بلکہ 3 بار بنی ہے، ایک بار T20 فارمیٹ میں، آپ اندازہ کر لیں T20 فارمیٹ میں یونس خان پاکستان کرکٹ ٹیم کے کیپٹن تھے، اور انجہانی جو چیف سلیکٹر تھے عبدالقادر صاحب، انہوں نے ریزائن کر دیا تھا چیف سلیکٹر کے عہدے سے کہ یہ ٹیم اس قابل ہی نہیں ہے کہ جیت سکے، لیکن وہ ٹیم چیمپئن بن کر آئی تھی۔ محمد عامر بالکل نئے ٹیم میں تھے، شاہزیب حسن بالکل نئے تھے، اور اس کے علاوہ 92 ورلڈ کپ میں آپ دیکھ لیں سعید انور انفٹ ہو گئے، ان موقع پر وقار یونس انفٹ ہو گئے، ہم اجاز احمد سے اور کرا کر میچ کھیلے تھے، تو وہ ہم نے ٹائٹل جیتا۔ پھر ICC چیمپئنز ٹرافی 2017، فخر زمان نے پہلا میچ اسی ٹرافی کے اندر کھیلا، بابر اعظم اس سے پہلے زیادہ تجربہ کار نہیں تھے، شاداب خان نئے ٹیم میں آئے ہوئے تھے، حسن علی ٹیم میں نئے آئے ہوئے تھے، اظہر علی کو مجبوراً اوپننگ کرنا پڑ رہی تھی 1 ڈاؤن پوزیشن سے۔ تو یہ سارے سیناریوز ہمارے ذہن میں ہیں، ایسا نہیں ہے کہ ہر بار آپ پرفیکٹ ٹیم کے ساتھ جاتے ہیں تبھی آپ جیتتے ہیں، بلکہ ہم نے جو 3 ٹائٹل جیتے ہیں بڑے، تینوں بار ہماری جو کہانی ہے وہ بالکل مختلف رہی ہے۔ تو بہرحال اس بار بھی ہم امید کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے، تیاری ہونی چاہیے، بھرپور انداز میں تیاری ہونی چاہیے، سلیکشن بھی بہترین ہونی چاہیے، لیکن اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ ہم جیت ہی نہیں سکتے ہیں، اور ماضی اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ ابھی بھی ہمیں پاکستان ٹیم سے امیدیں نہیں چھوڑنی چاہیے۔